मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में सीकर्स क्लब और नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस के इश्तराक से रोड सेफ्टी के मौजू पर आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब में SSP नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस शहबाज आलम खान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में हर साल सैकड़ों जानें सड़कों पर सिर्फ लापरवाही और ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी की वजह से ज़ाया हो जाती हैं। गाड़ी चलाते वक्त अवाम बिलखुसूस नौजवान नस्ल न सिर्फ खुद इन कवानीन पर अमल करें बल्कि दूसरों को भी इसका शऊर दें। तेज रफ्तारी, मोबाइल फोन का इस्तेमाल, हेलमेट के बगैर मोटरसाइकिल चलाना और बगैर लाइसेंस गाड़ी चलाना सिर्फ कानूनी खिलाफ वर्जी नहीं बल्कि इंसानी जिंदगियों को खतरे में डालने के मुतरादिफ है। इस मौके पर तकरीब में शिरकत के लिए आने वाले मेहमानों ने अपने तासुरात का इजहार करते हुए कहा, रोड सेफ्टी के हवाले से जो शॉर्ट कमिंग्स हैं या जिन चीज़ों के ऊपर आजकल डिबेट करने की ज़रूरत है, इनके ऊपर बड़ी डिटेल से बात हुई कि आखिर वो क्या रीज़न्स हैं जिनकी वजह से जो एक्सीडेंट्स हैं, स्पेशली जो फैटल एक्सीडेंट्स हैं वो हो रहे हैं। उनके तदारुक के लिए पोस्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन हम करते हैं, उसमें रीज़न आइडेंटिफाई करते हैं और तमाम लोगों तक जितने भी रोड यूज़र्स हैं या हमारी सोसाइटी के लोग हैं उनको हम ये उन पैरामीटर्स या उन मेजर्स के बारे में बताते हैं कि जिनको अडॉप्ट करके वो अपने सफ़र को महफूज बना सकते हैं और अपनी मंजिल पे बहिफाजत पहुंच सकते हैं। इस हवाले से आज स्टूडेंट्स ने भी बहुत जोशो खरोश था, उन्होंने बड़ा इंटरेक्टिवली हमसे क्वेश्चंस पूछे हैं रोड सेफ्टी के हवाले से और जो उनके ज़हन में चीज़ें थी उनके हमने क्लियर की हैं और प्लस उनको रोड सेफ्टी के हवाले से जो नई एडवांसमेंट्स हैं उनसे भी हमने अवेयर किया है सो डैट के वो जब भी रोड के ऊपर आएँ उन तमाम रूल्स प्रोसीजर्स को फॉलो करें जो उनकी सेफ्टी के लिए। लोगों को सेव करना, हाईवेज़ को सेव करना, लोगों की सिक्योरिटी करना, लोगों के जान और माल की हिफाजत करना, लोगों की प्रॉपर्टीज़ की हिफाजत करना, उसके लिए हम रोड सेफ्टी अवेयरनेस सेशंस करते हैं। उसके साथ साथ इन डिस्ट्रेस जो होते हैं रोड यूज़र्स, कम्यूटर्स, उनकी हेल्प करते हैं, इन्फोर्समेंट करते हैं। लेकिन प्राइमरीली जो सबसे ज़्यादा है अहम और बुनियादी नौइयत का काम वो है लोगों को हादसात से बचाना। हमारा मुल्क वो बदबख्त उन मुल्कों में से एक है, हमारी सोसाइटी उन बदबख्त सोसाइटियों में से एक है जहाँ पे लोग इतनी ज़्यादा ट्रैफिक सेफ्टी पर तवज्जो नहीं देते। सो मैं ये समझता हूँ कि ये प्राइमरी तौर पर ये ड्यूटी पेरेंट्स की है कि वो अपने बच्चों को इनहेरिटिकली मौरूसियत में उनके ट्रैफिक कवानीन की ओबीडियंस वो डालें ताकि ये आपके लाशऊर में ये चीज़ें शामिल हों। एटलस होंडा ने 2004 से ये एक डेडिकेटेड डिपार्टमेंट बनाया है कस्टमर केयर एंड सेफ्टी के नाम से और सिंस देन हम मुख्तलिफ़ इदारों में जा रहे हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में जाके रोड सेफ्टी अवेयरनेस सेमिनार कर रहे हैं और हमारा बेसिक ऑब्जेक्टिव यही है कि ये जो हादसात बढ़ रहे हैं जिसमें फैटल एक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो ये बेसिकली लैक ऑफ अवेयरनेस, लैक ऑफ नॉलेज की वजह से है। तो इस पर्पज़ के लिए हमने आज ये मिनहाज यूनिवर्सिटी में एक रोड सेफ्टी सेमिनार कंडक्ट किया है। ऑलमोस्ट जो 50% जो एक्सीडेंट हो रहे हैं उनमें हमारी यूथ इन्वॉल्व है, जो कि 20 से 40 की जो एक एज स्लैब है उसमें फॉल कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में यूथ को कैपिटलाइज़ करना और उनमें ये शऊर पैदा करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एक्चुअली रोड सेफ्टी के बारे में आगाह करना बहुत ज़रूरी है। रोड पर होने वाले एक्सीडेंट्स जो लोगों की ह्यूमन एरर की वजह से ज़्यादा हो रहे हैं, स्पेशली डोज एट व्हील एट सम टाइम देखें जैसा कि गाड़ी हीट अप हो जाती है, लोग फ़ौरन से गाड़ी जो है वो ऑफ़ कर देते हैं, उसकी वजह से गाड़ी में और ज़्यादा इश्यूज़ आ जाते हैं। गैस किट जो है वो फेल हो जाती है और जो है इंजन बेल्ट टूट जाता है और अदर इश्यूज़ हो जाते हैं जिसकी वजह से मतलब उनको आगाही नहीं होती है और स्पेशली टायर बर्स्ट होने की सूरत में वो स्टीयरिंग पर कंट्रोल नहीं रख पाते हैं। सबसे पहले जो हमारा काम है, हम लाइफ्स को वैल्यू करते हैं, वी वैल्यू लाइफ्स, जिसकी वजह से हम लोगों में ये बताना चाहते हैं लोगों को कि अपनी स्पीड जो है वो मेंटेन रखें, लेन वायलेशन ना करें, जिसकी वजह से आपकी अपनी जान भी ख़तरे में हो सकती है और साथ सफ़र करने वाले दूसरे लोग जो हैं वो भी ख़तरे में जा सकते हैं। रोड सेफ्टी के हवाले से यूनिवर्सिटी लेवल पर जो हम कंडक्ट कर रहे हैं प्रोग्राम, ये स्पेशली हमारे यंग जनरेशन्स हैं। यंग जनरेशन को उनके सेफ्टी के बारे में बताना हमारा फ़र्ज़ है और स्पेशली अभी जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा ओवर स्पीडिंग
اور اسپیشلی کھیل میں اور مزاح میں اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں، اس لیے ان کو جو ہے بتانا بہت ضروری ہے. ہمارے لیے خاص طور پہ جو نوجوان بچے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ اس کی ویلیو ہے، کیونکہ آج کل جو ہیں بچے وہ بالکل کیئرلیس ہوئے ہوئے ہیں. ٹریفک کے جب ہم روڈ پہ جاتے ہیں تو ہمیں جو ہے اس کے قوانین ہی نہیں پتہ ہوتے کہ ہم نے بائک چلانی ہے، گاڑی چلانی ہے تو اس کے قوانین کیا ہیں. تو ہمیں جو ہے نا پہلے اگر ہم نے بائک چلانی ہے تو ہمیں اس کے پہلے نالج ہونی چاہیے کہ اس کے قوانین کیا ہیں. جیسے اگر ہم کوئی بائک لیتے ہیں، خریدتے ہیں، تو اس کے ساتھ ہمیں ایک بکلیٹ ملتا ہے جس کے اندر پراپر سائنس موجود ہوتے ہیں. تو ہمیں جو ہے ان سائنس کو دیکھنا چاہیے اور اس کی نالج لینی چاہیے کہ اس سائن کا مقصد کیا ہے. اور جتنے بھی قوانین ہیں، گاڑی کے قوانین ہیں کہ روڈ پہ ہم نے اس کو چلانا کس طرح ہے، جب ہمیں وہ پتہ ہی نہیں ہوں گے تو ہم جو ہیں وہ ظاہری سی بات ہے ایکسیڈنٹ کی طرف ہی جائیں گے. اس لیے سب سے پہلے جو چاہیے ہمیں کہ اس قوانین کی نالج لیں پراپر اور اس کے مطابق جو ہے وہ روڈ کے اوپر بائک یا گاڑی چلائیں. روڈ سیفٹی کا بیسیکلی آبجیکٹیو یہ ہے کہ جو ہم یونیورسٹی میں آئے ہوئے ہیں یہ ہمارے پوٹینشیل ایلڈر اور پوٹینشیل یوزر ہیں گاڑی کے اور موٹر بائک کے، اور آج اگر ہم ان کو ڈے 1 سے ہی روڈ سیفٹی کا کنسیپٹ دیں گے تو یہ آن دا روڈ آنے کے بعد نیکسٹ اس پریکاشنری میجرز کو لیں گے. جیسے ماشاءاللہ یونیورسٹی ہے، ہم اکثر یہ دیکھتے رہتے ہیں کہ ہمارا مزاج یہ ہے کہ اللہ نے سب کچھ کر دیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ ہی سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ہمارا بھی بڑا ایک رول ہے کہ ہم دعا پڑھ لیتے ہیں. تو دعا پڑھنے کے ساتھ ساتھ جو ہمیں ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ پریکاشنری میجرز بھی لینے ہیں. اس طرح روڈ سیفٹی پہ ہم گاڑی میں بیٹھے، ہم نے دعا پڑھ لی، لیکن سیفٹی پریکاشنری میجر کیا ہے؟ سیٹ بیلٹ کا لگانا، رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کرنا، اور جتنی بھی ہماری ذمہ داریاں بنتی ہیں نہ صرف اپنی پرواہ کرنا بلکہ روڈ پہ دوسرے لوگوں کا بھی خیال رکھنا. سیم ایز ان موٹر سائیکل، موٹر بائک پہ ہم بیٹھتے ہیں، دعا پڑھ لیتے ہیں. اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ پریکاشنری میجر لیں. پریکاشنری میجر کیا ہیں؟ سب سے پہلے ہمارے سائیڈ ویو مرر ہونے چاہیے، پھر ہمارا ہیلمٹ ہونا چاہیے، اس کو پراپرلی ہم نے پہننا چاہیے. جو موٹر سائیکل کے لیے ڈیزگنیٹڈ ایریا ہے وہاں موٹر بائک چلانی چاہیے، اور جو سپیڈ لیمٹس ہیں اس کو فالو کرنا چاہیے اور جلدی نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ جب میں موٹر بائک پہ یا گاڑی پہ گھر سے باہر آتا ہوں تو میں اکیلا نہیں آتا، میری پوری فیملی باہر ہوتی ہے. اللہ نہ کرے میرے ساتھ کوئی معاملہ ہوگا تو میری پوری فیملی اس کو سفر کرے گی. تو یہ ہمارا میسج ہے کہ محفوظ ہیں تو خوش ہیں. ہمیں ٹریفک قوانین کا پتہ ہونا چاہیے. زیادہ تر حادثات کی وجہ یہی ہے کہ ہم زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ ٹریفک رول جو ہیں ان سے ان کا معلوم نہیں ہے ان کو کہ ٹریفک رول کیا ہیں اور کیسے فالو کرنے ہیں. اس حوالے سے سیمینار ہو رہا ہے، بہت اچھا یہ سیمینار ہے. ہمیں اس سیمینار میں منہاج یونیورسٹی کے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کے بچے پارٹیسپیٹ کیا ہے انہوں نے، اور اس چیز پہ بات کی جا رہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈر ایج جو ہیں گاڑی وغیرہ چلاتے ہیں یا بائکس وغیرہ چلاتے ہیں تو پیرنٹس کو چاہیے کہ اس کا خیال کیا جائے. اگر ان کو بائکس وغیرہ یا گاڑی وغیرہ دے رہے ہیں تو ان کو مکمل احتیاط کے ساتھ چلانے کا کہا جائے، اور اس کے علاوہ ان کو ٹریفک رولز بتائے جائیں کس طرح سے آپ نے گاڑی ڈرائیو کرنی ہے، بائک ڈرائیو کرنی ہے. شکریہ. تقریب کے آخر میں وائس چانسلر منہاج یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے اپنے اختتامی کلمات میں معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ منہاج یونیورسٹی صرف ایک تعلیمی ادارہ نہیں بلکہ کردار سازی اور سماجی شعور بیدار کرنے کا ایک اہم مرکز ہے. سیمینار میں ڈی ایس پی نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس ریاض احمد، سب انسپیکٹر ہنا آصف خان، سب انسپیکٹر مہران حنیف، ریجنل مینیجر اٹلس ہونڈا عدیل احمد اور سیکٹری سیکر کلب منہاج یونیورسٹی امارہ مقصود قادری نے بھی خطاب کیا. سیمینار کے اختتام پر وائس چانسلر منہاج یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے مہمانوں کو یادگاری شیلڈز بھی پیش کیں.